बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मालो दौलत हासिल करने के हवाले से कायनात का सबसे आसान तरीन अमल, इस दुनिया का सबसे बड़ा और सरदार वजीफा कि जिसके करने से दौलत आशिक हो जाती है। मेरे वो भाई जिन्होंने दौलत के असूल की खातर दर बदर की ठोकरें खाई, जगह जगह धक्के खाए, लेकिन मालो दौलत ना मिला तो वो ये अमल ये वजीफा कर ले। मैं यकीन से कहता हूँ हजारों नहीं, लाखों नहीं, बल्कि करोड़ों में खेलेंगे। ये अमल नहीं, सोने की कान है। जो बंदा ये अमल हमेशा करेगा कभी मालो दौलत की कमी का शिकार नहीं होगा। मोहतरम नाजरीन, जितनी मर्जी अगर आप बड़ी रकम की आपको फौरन जरूरत पड़ गई है, बड़ी से बड़ी रकम अगर आपको चाहिए है, अगर आपको फौरी दौलत फौरी पैसा चाहिए, फौरी अमीर बनना चाहते हैं, तो फौरन आप करोड़पति बनना चाहते हैं, तो सिर्फ आप अपनी जिंदगी में एक मर्तबा, पूरी जिंदगी में एक मर्तबा ये वजीफा पढ़ लेना। इंशाल्लाह आपकी तमाम परेशानियां, तमाम मसले हल हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, आपके माली हालात ख्वाह कितने ही खराब क्यों ना हो, आपके घर में फिक्रो फाका की तंगी हो, खाने पीने के लिए पैसे ना हो, बच्चों के स्कूल की फीसें अदा करने की सकत ना हो, ताकत ना हो, गुर्बत और अफलास के आपके घर में डेरे हो, तंग दस्ती हो, फिक्रो फाका हो, बीमारी हो, परेशानी हो, और आपकी ये तमन्ना हो कि रिज़्क़ की तंगी दूर हो जाए, तंग दस्ती बीमारी खत्म हो जाए, गुर्बत के दिन खत्म हो जाए, माली हालात की परेशानी खत्म हो जाए, मालो दौलत की कसरत हो जाए, खुला रिज़्क़ मिले, बेहिसाब दौलत मिले, आपके कारोबार की बंदिशें खत्म हो जाएं, सुकून और ऐश की जिंदगी मुयस्सर हो, तो आप इंशाल्लाह ये वजीफा पढ़ लीजिए, चंद बार पढ़ लीजिए, फिर आप अपनी खुली आंखों से इंशाल्लाह इसके कमालात देख लेंगे। आपके हालात इतनी तेजी से बदलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। तो मोहतरम नाजरीन, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों और मेरे भाइयों, आप लोग जितने भी मुसलमान भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, पाकिस्तान में, इंडिया में, सऊदी अरब में या इसके अलावा और भी बहुत सारे मुमालिक में ये वीडियो देखी जाती है, तो अब मेरे दोस्तों, अगर आपका वाकई में रिज़्क़ और दौलत का मसला है तो आप लोग पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी मौजूद हों, इस वजीफे को लाजमी पढ़ लें। अगर आप पैसों की फौरी तौर पर हासिल करना चाहते हो, आप लोग चाहते हो कि आपको जो है वो माली मुश्किलात फौरन से हल हो जाए, अगर कारोबार करते हो, कारोबार में आपको नुकसान हो रहा है, कारोबार आपका चल नहीं रहा, या जिस काम में नया काम शुरू करते हो इसमें नुकसान हो जाता है, अगर आपको नौकरी का मसला है, आपको नौकरी नहीं मिल रही या मिल भी रही है तो आपकी पसंद की नहीं मिल रही, जो भी आपके मसाइल हैं इनके लिए ये वजीफा लाजमी पढ़ लें। इसके अलावा कुछ मेरे भाई बहन कमेंट्स करते हैं कि हमारा सबसे बड़ा इस वक्त जो मसला बना हुआ है वो कर्जों का मसला बना हुआ है, हम कर्जों में बुरी तरह फंसे हुए हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों, कर्ज जो है वो बहुत बुरी चीज है। इंसान एक बार जो है वो कर्ज ले लेता है, उसके बाद सारी जिंदगी उस कर्ज के चुंगल से आजाद नहीं हो पाता। बस नाज़रीन, इस वजीफे, इस तस्बीह को करने की सिर्फ एक ही शर्त है और वो है यकीन कामल। जिस तरह हम दुनियावी असबाब पर यकीन रखते हैं और इतनी मेहनत और मशक्कत करते हैं, अगर हम इतना यकीन इन रूहानी असबाब पर करें और थोड़ी सी मेहनत और मशक्कत कर लें तो शायद हमारी सारी जिंदगी किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। हमारी बड़ी से बड़ी हाजत, हमारी बड़ी से बड़ी जरूरत यकीन कामल के साथ इन रूहानी असबाब को इख्तियार करने से इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी। जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम मायूसी और नाउमीदी छोड़कर पुख्ता यकीन और ईमान के साथ अल्लाह से मांगे। अल्लाह इस दुआ को कभी रद्द नहीं फरमाता जो पूरे यकीन और ईमान के साथ की जाए, और दुआ में जल्दबाजी ना की जाए। हमारी ये छोटी छोटी हाजतें, जरूरतें अल्लाह के आगे क्या हैसियत रखती हैं, बस यकीन की कमी है, नाउमीदी है और जल्दबाजी है, जिसकी वजह से हम इन मुबारक नामों के असरात से महरूम रह जाते हैं। इसलिए हर अमल और वजीफे की सबसे पहली शर्त है यकीन कामल होती है। बहसीयत मुसलमान ये हमारे ईमान का तकाजा भी है कि हम इन पर कामल यकीन रखें।
اگر کسی عمل یا وظیفے کے اثرات ہم تک نہیں پہنچتے تو سراسر اس میں ہمارا اپنا قصور ہوتا ہے۔ ہم کوئی بھی عمل یا وظیفہ کرتے ہیں تو ہمارا مقصد یا نیت یہ ہوتی ہے کہ آزمایا جائے کہ اس سے ہمیں فائدہ ہوگا یا نہیں۔ جب بھی کوئی عمل یا وظیفہ آزمائش کی نیت سے کرتے ہیں اس میں شک شامل ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ایک بات یاد رکھیے، یقین اللہ کی طرف سے آتا ہے اور شک ہمیشہ شیطان پیدا کرتا ہے تاکہ ہم یقین کی دولت چھوڑ کر شک اور وسوسے میں پڑ جائیں اور اپنے تمام اعمال غارت کر لیں۔ اس لیے ناظرین، کبھی یقین کا دامن نہ چھوڑنا، یہ یقین انشاءاللہ آپ کو ایک دن کامیاب کر دے گا۔ ناظرین، قرآن پاک جو ہے اتنی مبارک کتاب ہے، یہ اتنی پیاری کتاب ہے کہ قرآن پاک میں شفا کے نسخے بھی ہیں۔ ہر طرح کی بیماری، چاہے کوئی بھی بیماری ہو تو اس قرآن پاک میں شفا کے نسخے بھی ہیں اور ہر طرح کی معاشی پریشانیوں کا حل بھی موجود ہے۔ جس طرح آج کل لوگ، آپ کو پتہ ہے، طرح طرح کی پریشانیوں کا شکار ہیں، ایک پریشانی ختم ہوتی ہے تو دوسری شروع ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، قرآن پاک میں ہر طرح کی معاشی پریشانیوں کا حل موجود ہے۔ اگر آپ کا دل چاہتا ہے آپ لوگ اپنے اللہ سے باتیں کرو تو قرآن پاک کھول کر پڑھ لیا کرو، اور خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ، خوش قسمت ہوتے ہیں ان کے گھر جن گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے اور وہ لوگ ہر روز قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ مومن قرآن مجید پڑھتا رہتا ہے اس کی مثال مالٹا کی طرح عرب کے ایک لذیذ پھل کی سی ہے جس کی خوشبو بھی اچھی اور مزہ بھی خوب اور پاکیزہ ہوتا ہے۔ وہ بندہ مومن جو قرآن نہیں پڑھتا اس سے 1000 گنا بہتر ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ لوگ جب وظیفہ پڑھنے لگیں، اس وظیفے کو پڑھنے کا طریقہ کار وقت بھی آپ کو بتائیں گے اور اس وظیفے کو آپ نے کس وقت، کب، کہاں اور کتنی بار پڑھنا ہے یہ سب بھی آپ کو بتائیں گے۔ ناظرین، سب سے پہلی اور اہم بات کہ اس وظیفے کو کرنے کا کوئی خاص وقت نہیں ہے، آپ کسی بھی وقت پڑھ لیں، جب بھی آپ کو وقت ملے۔ سال کے 365 دن میں سے صبح اٹھ کر کر لیں وظیفہ، دوپہر میں کھانا کھانے کے بعد کر لیں، شام میں چلتے پھرتے کر لیں، رات میں سوتے وقت کر لیں، جب بھی آپ کو وقت ملے۔ پورا سال پڑا ہوا ہے، زندگی میں ایک بار کر لیں، آپ کو فائدہ ہوگا تو آپ پھر اس کو روزانہ کریں گے۔ آپ خود دولت کو، پیسے کو، رزق کو اپنے گھر میں، اپنے کاروبار میں، اپنی جیب میں آتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ ناظرین، یہ وظیفہ بہت ہی آسان ہے، بہت ہی آزمودہ وظیفہ ہے، مطلب پڑھنے میں بھی آپ کو بالکل آسان ہے۔ آپ لوگ اس کو آسانی سے پڑھ لیں گے اور اگر آپ لوگ فوری دولت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سمجھ لیجئے یہ بہت ہی آزمودہ وظیفہ ہے، یہ آزمایا ہوا وظیفہ ہے۔ جس کسی نے بھی اپنی زندگی میں کیا اس کو ضرور فائدہ ہوا۔ تو آپ لوگ سب سے پہلے ایک دن کر کے دیکھیے۔ ناظرین، پورا عمل بھی بتاؤں گا یہ عمل کتنے دنوں کا ہے، لیکن پڑھنے والے کو پہلے دن ہی فائدہ ضرور ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ وظیفہ جیسا کہ آپ کوئی بھی وظیفہ پڑھتے ہیں، سب سے پہلے آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں۔ جو درود پاک آپ کو یاد ہو، درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا جو درود پاک آپ کو یاد ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے۔ آپ یہ درود پاک پڑھ لیں 1 مرتبہ، 3 مرتبہ، 11 مرتبہ، جتنا آپ کو مناسب لگے۔ آپ صاف ستھری جگہ پر، پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں۔ دکان پر ہیں تو دکان پر بیٹھ جائیں، اگر گھر میں ہیں تو گھر میں بیٹھ جائیں، مسجد میں ہیں تو مسجد میں بیٹھ جائیں، پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں۔ 1 مرتبہ کم از کم پڑھ لیں، ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد جو وظیفہ آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ لوگ جو ہیں وہ اس کو دیکھتے ہوئے اچھی طرح پڑھ لیں۔ کتنی بار پڑھنا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بے حد آزمودہ وظیفہ ہے اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، آپ کو مکمل وظائف بتاؤں گا، پورا عمل بتاؤں گا اور بہت ہی آسان طریقے سے سمجھاؤں گا۔ کوئی بچہ بھی ہو تو وہ بھی یہ وظیفہ پڑھ لے، آپ کو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ درود پاک پڑھ لیں 1 مرتبہ، اس کے فوراً بعد ہی آپ لوگوں کو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیثو، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیثو 2 مرتبہ میں نے پڑھ لیا۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ بھی پڑھیں گے، 3 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ اس کے فوراً بعد آپ کو
अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैहि। एक मर्तबा हो गया, फिर दूसरी मर्तबा इसी तरह पढ़िए, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैहि। 3 मर्तबा। इसके बाद आखिर में 3 मर्तबा बड़ी तवज्जो से आपको देखना है, बहुत ही आसान सा वजीफा है। आखिर में आप लोगों को सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह एक मर्तबा पढ़ें, फिर दूसरी मर्तबा इसी तरीके से पढ़ें, तीसरी मर्तबा इसी तरीके से पढ़ें, 3 मर्तबा आप लोग इस तरीके से पढ़ लें। और इसके फौरन बाद आप लोगों को दुरूद पाक एक मर्तबा अगर शुरू में पढ़ा था तो आखिर में एक ही मर्तबा पढ़ना है। नाजरीन, आपके तमाम रुकावटें काम में दूर हो जाएंगी, रिज़्क की तंगी, माली हालात की खराबी दूर हो जाएगी। आप बहुत जल्द मालो दौलत की कसरत की वजह से अमीर हो जाएंगे। अगर आपको कोई वक्ती मसला या परेशानी है जिसको आप हल करना चाहते हैं तो आप इस मुबारक जिक्र को चंद दिन तक पढ़ लें, आपका वो मसला या परेशानी दूर हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा मालो दौलत में खेलें, रिज़्क आपको खुला और बाकसरत मिले, आपका कारोबार तरक्की करे, आपके माली हालात हमेशा अच्छे रहें, आपको दोबारा कभी गुर्बत और अफलास का मुंह ना देखना पड़े, तो इस जिक्र को हमेशा पढ़ते रहिए। आपकी हर मुराद इंशाल्लाह पूरी होगी, आपकी तमाम हाजात इंशाल्लाह पूरी होंगी। आपको ऐसा गुना नसीब होगा कि आपको किसी चीज की कमी नहीं रहेगी। आपको इतना मालो ज़र मिलेगा कि मालो दौलत की ख्वाहिश ही खत्म हो जाएगी। इसलिए नाजरीन, इस जिक्र को पूरे यकीन से कीजिए, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत बड़ा फायदा मिलेगा। दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम हाजात को अपने खजाना गैब से पूरा फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। नाजरीन, अल्लाह के 99 नामों से कोई एक नाम कमेंट में जरूर शेयर करें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल इल्मी वज़ाइफ को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के बटन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंच सके इल्मी मालूमात से भरपूर वीडियो का नोटिफिकेशन। अल्लाह हाफ़िज़।